बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द बीनर सलीम शो। पूरा दिन जो हुकूमत है, जो मुत्तहिदा हुकूमत है, और अगर मैं ये कहूँ कि नून लीग की हुकूमत ज़्यादा, क्योंकि ज़ाहिर बात है वज़ीर आज़म नून लीग के हैं और वज़ीर ख़जाना भी नून लीग के हैं, और वो ढूंढते रहे सदर साहब को, और इसलिए ढूंढ रहे थे कि किसी ना किसी तरह सदर साहब को पकड़ लें। लेकिन सदर साहब क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हैं, आरिफ अलवी साहब, वो पकड़ाई में नहीं आ रहे थे। ये क्या मामला है? क्यों हुकूमत जो है वो सदर साहब को कदर की निगाह से देख रही थी, और सदर साहब की उनको बहुत अशद ज़रूरत थी, और क्यों सदर साहब ने अपनी पकड़ाई नहीं पकड़ाई, ये मैं सब बताऊंगी आपको इस वीडियो के अंदर। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं एक ख़ास खुफिया रिपोर्ट के बारे में। अब ख़ास रिपोर्ट है, खुफिया रिपोर्ट है, तो खुफिया इदारों की तरफ से ही आएगी ना। होता क्या है कि जो इदारे हैं, दैट्स अ पार्ट ऑफ देयर जॉब, कि वो आवाम की पल्स चेक करने के लिए इस किस्म की जो रिपोर्ट्स हैं वो कंपाइल करते हैं। सर्वे तो खैर नहीं कह सकते, ये एक इंटेलिजेंस रिपोर्ट होती है जिसके अंदर आवाम की पल्स भी चेक की जाती है, सियासतदानों के हवाले से भी पल्स चेक की जाती है। बेसिकली पाकिस्तान के हालात को गेज करने के लिए इस तरह की रिपोर्ट्स जो एजेंसीज़ हैं वो बनाती हैं, खुफिया इदारे बनाते हैं, एजेंसीज़ बनाती है। ये दिस इज़ अ पार्ट ऑफ देयर जॉब। ये कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी या कोई गलत चीज़ नहीं है, ये नॉर्मल चीज़ है। तो जाहिर सी बात है एक ख़ास और खुफिया रिपोर्ट है, तो उसको एजेंसीज़ ने बनाया। लेकिन उसका जो रिज़ल्ट है उस रिपोर्ट का, जो प्रेजेंट की गई शहबाज शरीफ साहब को, जो कि प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, वो एटलीस्ट इस पीडीएम की हुकूमत के लिए अच्छी रिपोर्ट नहीं है। उस रिपोर्ट के अंदर वाज़े तौर पर यह नतीजा अखज़ किया जा सकता है और किया गया है। उस रिपोर्ट की फाइंडिंग ये है कि भाई 74% विच मीन्स 74% जो पाकिस्तान की आवाम है वो इस मुत्तहिदा हुकूमत के ख़िलाफ़ है। अच्छा, ख़िलाफ़ किस वजह से नहीं? नैरेटिव पर नहीं, इनकी सियासत पर भी नहीं। जो 74% जो पाकिस्तान की आवाम है वो इस पीडीएम की हुकूमत से नाखुश और ख़िलाफ़ इसलिए है, वो है महंगाई की वजह से। आपको याद है चंद दिनों पहले मैंने आपको इसी डिजिटल प्लेटफॉर्म के ऊपर खबर भी दी थी, अपने टेलीविज़न शो पर भी मैंने खबर दी थी कि भाई जो पीएमएलएन के जो अरकान हैं, पीएमएलएन के जो टिकट होल्डर्स हैं, जिन्होंने एक्चुअली जब भी इलेक्शन तो होना है ना, 90 दिन में हो 90 दिन के बाद हो, लेकिन कभी ना कभी तो इलेक्शन होना है। वो इलेक्शन वाली स्टोरी पर भी आती हूँ, लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि इलेक्शन तो होना है, ये हम सबको पता है, हमें भी पता है, आपको भी पता है, एजेंसीज़ को भी पता है, फ़ौज को भी पता है, अदलिया को भी पता है, इसके अलावा जो है वो हुकूमत को भी पता है, इलेक्शन कमीशन को भी पता है, सबको पता है, आवाम को भी पता है, एक दिन तो इलेक्शन होना ही होना है। तो भाई वो जितने भी टिकट होल्डर्स थे वो तो लिटरली रोन आके हुए सन। दे वर एक्चुअली प्लीडिंग, दे वर एक्चुअली अपसेट। और वो शहबाज शरीफ साहब को, क्योंकि पार्टी के सदर भी हैं, मुल्क के वज़ीर आज़म भी है, वो ये कह रहे थे कि महंगाई जो है वो नून लीग को बहा कर ले जाएगी। और फिर ये हुआ, ये खबर देने के एग्जैक्टली 3 दिन के बाद आज जब मैं आपसे मुखातिब हूँ तो मेरे पास एक ठोस खबर है कि एजेंसीज़ ने जो एक रिपोर्ट कंपाइल की, और कंपाइल करके जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को प्रेजेंट की गई, जिसके अंदर ये कहा गया कि 74% आवाम का सपोर्ट इस हुकूमत के साथ नहीं है, क्योंकि इस हुकूमत ने जो मौशी पॉलिसीज़ अपनाई हैं और जो मईशत को लेकर के इस हुकूमत की अप्रोच रही है, उसके ऊपर ये आवाम खुश नहीं है। अब जाहिर सी बात है पीटीआई तो खैर इस बात पे बहुत खुश होगी जब भी उनको पता चलेगा। अब पीटीआई इसके ऊपर जितना भी प्रोपेगेंडा करना चाहे, जितना भी इसके ऊपर सियासत करनी चाहे, करना बनता भी है, ठीक है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, पीटीआई इसको क्यों छोड़ेगी, इस अपॉर्चुनिटी को भी क्यों छोड़ेगी। लेकिन पीटीआई को ये ज़रूर भूल गया होगा, क्योंकि अपने ऊपर तो उन्होंने कोई बल्ली नहीं लेनी ना, कि अगर पाकिस्तान मौशी सूरत हाल के पेश नज़र इन हालात में खड़ा है जिन हालात में आज मैं आपसे मुखातिब हूँ, जब 170 अरब के नए टैक्सेस पाकिस्तान की आवाम पर लग रहे हैं, तो भाई इसके अंदर सबसे ज्यादा अगर किसी का हाथ है, सबसे ज्यादा, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। आईएमएफ के पास जाने वाले इमरान खान साहब, आईएमएफ की डील साबुताज करने वाले इमरान खान साहब, सिर्फ अपने सियासी मकासद के लिए जो सूबों के डेवलपमेंट का फंड मिलता था, 417 अरब की जो कहानी है, ये एक कहानी है। जो तरक्याती फंड मिला, जो तरक्याती फंड लिए, जो तरक्याती फंड दिए, वो सब अब अपने अल्लो तल्लो और अयाशियों पर उड़ाने वाले इमरान खान साहब अपने ऊपर रत्ती भर इसकी बल्ली नहीं लेंगे भाई। लेकिन जाहिर सी बात है, हुकूमत इन्होंने जो शहबाज शरीफ सरकार ने ली है, जो पीपल्स पार्टी सरकार ने ली है,
وہ انہوں نے گن پوائنٹ پر تو نہیں لی نا، حکومتیں ہیں زبردستی سے تو نہیں لی جاتی، یہ تو اپنی مرضی سے لی جاتی ہیں، مرضی ہی تو تھی، اگر حالات کا پتہ تھا بات وہی پھر پیچھے چلی جاتی ہے۔ شہباز شریف صاحب کہہ دیتے، نون لیگ کہہ دیتی جی ہنسی شہباز صاحب نے نہیں بنانا پرائم منسٹر، کسی کو بھی بنا دیتے، خواجہ آصف کو بنا دیتے، شاہد خاقان عباسی کو بنا دیتے، سعد رفیق صاحب کو بنا دیتے، کسی کو بھی بنا دیتے پرائم منسٹر، لیکن پرائم منسٹر بھی بننا ہے، حکومت بھی لینی ہے، اور پھر پارٹی بھی افیکٹ ہوگی، اور عوام کا جو خون نچڑے گا وہ الگ، عوام کا ہی خون نچڑا ہے نا۔ میں آپ کو پہلے یہ بتا دوں کہ جو 170 ارب کے جو ٹیکس ہیں یہ جو لگیں گے، اس کا کیا مطلب ہے؟ اچھی خبر تو نہیں ہے لیکن میں پھر بھی بتا دیتی ہوں۔ مارچ سے جون عوام کے لیے مزید سخت ہوں گے، لکھ لیں آپ یہ بات۔ بجلی کے اضافی بل پارا ہائی کر دیں گے، آئی ایم ایف کے حکم پر بجلی پر 3 روپے 39 پیسے فی یونٹ کا اضافی سرچارج لگے گا، نوٹ کرتے جانا اپنے باتیں۔ شہباز سرکار جنرل سیلز ٹیکس کی شرح جی ایس ٹی جسے کہتے ہیں 17% سے بڑھا کر 1% اوپر 18% کرنے جا رہی ہے۔ شہباز سرکار 170 ارب روپے کے لیے صدر کے دستخط کے لیے صدر کے پیچھے پھرتی رہی، یہ ہے وہ خبر۔ اس لیے اسحاق ڈار صاحب جو ہیں وہ صدر صاحب کے پیچھے پھرتے رہے، صدر صاحب نے رد کر دی، میں نہیں کروں گا سائن، میں نے نہیں کرنا، رد کر دی انہوں نے۔ ظاہری سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے ڈیلیور کرنا تو پی ٹی آئی کو آتا نہیں ہے، کام کرنا پی ٹی آئی کو آتا نہیں ہے، لیکن کھیلنا آتا ہے۔ بھئی صدر صاحب نے بھی کہا کہ اگر میں سائن کر دوں گا، دل پہ پتھر رکھ کے ہی سائن کر دوں، دکھی دل کے ساتھ ہی سائن کر دوں، زمان پاک میں بیٹھے جو عمران خان ہیں وہ حکومت کے خلاف مہنگائی کا منجن کیسے بیچیں گے؟ وہ مہنگائی جس کی بنیاد، جس کی نیو عمران خان نے رکھی، کیونکہ 2018 سے پہلے اتنے برے حالات نہیں تھے، اور عمران خان کے 4 سال کے دور میں بھی اتنے برے حالات نہیں تھے جتنے آج ہیں۔ یہ کیا حالات ایک دن میں ہو گئے؟ عمران خان نے جو 4 سال اس ملک کے ساتھ کیا، ایک تجربہ کیا، اس کے نتیجے میں یہ ہوا۔ اچھا، اب رپورٹ تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دی، اسی رپورٹ کے چلتے واپس آئیں ذرا پیچھے۔ 170 کا میں نے آپ کو جھٹکا دے دیا ہے نا، اور یہ سچ ہے، منی بجٹ آنے والا ہے، یہ سچ ہے، یہ سب کچھ ہونے والا ہے۔ اب صدر کی کہانی بھی میں مکمل کرتی ہوں، پی ٹی آئی کی کہانی بھی مکمل کرتی ہوں، لیکن پہلے ذرا رپورٹ پر آ جائیں کیونکہ اس کے ساتھ ایک سپلیمنٹری سٹوری ہے۔ رپورٹ ایجنسیز نے بتا دی، اور پھر ان تمام تر چیزوں کو بھانپتے ہوئے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے شہباز شریف صاحب پرائم منسٹر وہ ایسے ہیں مفاہمت کے اور ذرا کول ہیں اس معاملے میں، تو وہ نہ پہلے کچھ بولتے ہیں، اب بھی خیر ان بیچاروں نے کیا بولا ہوگا، مطلب ان کو پتہ ہی ہے، سب کو سب پتہ ہے۔ تو پیپلز پارٹی نے پارلیمانی کمیٹی کا ان کا ایک سیشن چل رہا تھا، بلاول بھٹو زرداری صاحب جو ہیں وہ اس حوالے سے اس کو چیئر کر رہے تھے، اس میں موجود تھے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی نے بھائی جو ضمنی الیکشنز ہیں ان میں شرکت نہ کرنے کا فیصلہ کیا، اور ظاہری سی بات ہے وہ کہیں نہ کہیں اس رپورٹ سے جڑا ہوا ہے، اور کہیں نہ کہیں یہ بات بھی اس رپورٹ تو خیر رہی، اس خبر سے جڑی ہوئی ہے کہ میں نے آپ کو اپنے پچھلے ویلاگز میں یہ بتایا تھا کہ بھئی جو الیکشن کمیشن کا جو ایک وفد ہے وہ گورنر سے ملاقات کرنے والا ہے، وہ بے نتیجہ نکلی ہے، وچ مینز کہ آج جب میں آپ سے مخاطب ہوں 15 فروری ہے، لگ بھگ 1 مہینہ ہو گیا ہے، پنجاب کے اندر حکومت نہیں ہے، اور آلموسٹ 1 مہینہ کے پی کے کا، کیونکہ کے پی کے بھی جو گورنمنٹ ہے وہ 4-5 روز کے بعد ہی ڈیزالو ہو گئی تھی پنجاب کی گورنمنٹ کے بعد، تو پنجاب کی جو حکومت کو تحلیل ہوئے 1 مہینہ ہو چکا ہے 15 فروری کو، اور الیکشن جو ہے آئین کے مطابق 90 دنوں میں کرانا ہے، تو 90 دنوں میں سے 30 ڈیز چلے گئے، 30 دن نکل گئے، باقی بچے 60 دن۔ لیکن آج 15 فروری کو بھی بیٹھ کر کے میں آپ سے یہ بات کر رہی ہوں کہ جو الیکشن کمیشن ہے، چیف الیکشن کمشنر اور جو بھی ٹیم ہے، ان کو نہیں پتہ کہ الیکشن کس تاریخ پر ہونے ہیں، گورنرز کو نہیں پتہ کہ کس تاریخ پر ہونے ہیں، بلکہ بیسیکلی الیکشن کی تاریخ کا فیصلہ ہی نہیں ہو سک رہا ہے، اور یہ بھی جو ہے کہیں نہ کہیں پاکستان کے ان معاملات کے ساتھ جڑا ہے، کیونکہ ایک طرف منی بجٹ آنے والا ہے۔ اب منی بجٹ کو جو ہے بیسیکلی جو 170 ارب کے
جو ٹیکسز عوام پر مزید لگنے تھے اس کے اوپر عارف الوی صاحب نے سائن تو نہیں کیے. تو اب ایسے میں کیا ہوگا؟ ایسے میں پارلیمان جانا پڑے گا, بحث ہوگی, لیکن منی بجٹ تو یہ آئے گا. ورنہ ایک آرڈیننس آنا تھا, ایک آرڈیننس جس کے اوپر عارف الوی صاحب جو کہ صدر ان کے دستخط ہوتے اور یہ 170 ارب روپے کے جو ٹیکسز ہے وہ عوام پر لاگو ہو جاتے. اب جو ایک دستخط سے کام ہونا تھا اب ذرا تھوڑا لمبا ہو گیا آپ کہہ لیں, پر یہ کام ہونا ہے. ٹھیک ہے, آپ دیکھیں گے آنے والے دنوں کے اندر 2-4 دن میں یہ ہو جائے گا. بیکاز آئی ایم ایف ایک الگ اسٹیبلشمنٹ ہے. وہ آئی ایم ایف کی جو شرائط ہے نا ان کو پورا کرنا ہے. تو اب نیشنل اسمبلی کا سیشن ہوگا, اس نیشنل اسمبلی کے سیشن کے اندر اس کے اوپر بحث ہوگی. اور بحث اس پہ کیا ہونی ہے, پی ٹی آئی تو ایسا ہے نہیں نیشنل اسمبلی کے اندر. ٹھیک ہے, اپوزیشن تو اتنی کوئی خیر ہے نہیں, اپنے لوگ آلریڈی رو پٹ رہے ہیں. لیکن وہ لوگ جن کو یکم کی یکم تنخواہ آنی ہوتی ہے پاکستان کی خزانے سے, عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے, جن کو ہر یکم کو تنخواہ دی جاتی ہے, ان کو تو فرق پڑتا ہے نا. صدر صاحب سائن کریں نہ کریں ان کو تو فرق پڑتا ہے کہ ان کو تو اپنی تنخواہ چاہیے. اور تنخواہ لینے کے لیے, اپنے اپنے کچن چلانے کے لیے, اپنے اپنے بل دینے کے لیے 170 ارب روپے عوام سے لینے پڑیں گے. تو پھر جب یہ ہوگا تو پھر نیشنل اسمبلی کا سیشن کے جو بحث ہے وہ بھی فائدہ مند ہوگی اس 170 ارب روپے کے ٹیکس کے لیے. ٹھیک ہے, یہ سب ہو گیا اور یہ ہوگا. بٹ جب یہ سب ہوگا تو کوئی ایک شخص اسلام آباد سے کوئی 400-500 کلومیٹر دور بیٹھا مسکرا رہا ہوگا, خوش ہو رہا ہوگا, انٹرویو پہ انٹرویو دیے جا رہا ہوگا, تقریر پہ تقریر کر رہا ہوگا, اور وہ شخص ہوگا پنچنگ بیگ. خان صاحب اپنے آپ کو پنچنگ بیگ ہی کہتے ہیں نا. اور وہ اس لیے خوش ہوں گے کیونکہ وہ اپنی انکمپٹنس کا سارا ملبہ ایک بار پھر نون لیگ پہ ڈال دیں گے, بالکل ویسے جیسے وہ اپنی انکمپٹنس کا سارا ملبہ سمپتھی کارڈ کھیلتے ہوئے, اپنے آپ کو پنچنگ بیگ کہتے ہوئے, جنرل باجوہ کو سپر کنگ کہتے ہوئے باجوہ صاحب پر ڈالتے آئے ہیں. یہی نا سمپتھی کارڈ, نا یہ ترس کارڈ ہی ہے. ترس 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 کھاؤ عمران خان پہ کہ وہ ایماندار, وہ صادق اور امین. اگر اس کو باجوہ صاحب سپورٹ دیتے تو پاکستان کو کہاں سے کہاں پہنچا دیتا, کہیں نہیں پہنچاتا, اس سے بھی کہیں پتہ نہیں نیچے ہی لے جاتا. لیکن انہوں نے تو یہی کہنا ہے نا. تو وہ بڑے خوش ہوں گے, وہ بڑے خوش ہوں گے کیونکہ پتہ نہیں عمران خان صاحب اپنے گھر کا بل دیکھتے یا نہیں دیکھتے, مجھے نہیں پتا. وہ تو جب انہوں نے سول ڈس اوبیڈینس کی موومنٹ بھی شروع کی تھی تو لوگوں کو تلقین کرتے تھے کہ اپنے بل نہیں جمع کرانے. لیکن تب ان کی ریحام خان صاحبہ سے شادی ہوئی تھی اور نئی نئی شادی تھی, تو انہوں نے کہا کہ بھئی میں نے تو اپنے گیس کا بل جمع کرا دیا ہے اور میں نے تو کرانا ہے. خیر وہ بھی انہوں نے اپنے پلے سے نہیں کرایا تھا, کسی اور نے کرایا تھا. لیکن انہوں نے کہا کہ بھئی کیونکہ میری نئی نئی بیگم آئی ہیں اور ان کو بڑی دقت ہوتی ہے بھئی, اور سردی بہت ہے, تو انہوں نے اپنے گیس کا بل جمع کرا دیا تھا عوام کو بل نہ جمع کرانے کا لیکچر دے کر کے. تو خان صاحب کے ابھی بھی بل کوئی اور ہی بھر رہا ہوگا, یا اگر خود بھی بھر رہے ہوں گے تو میرے خیال سے توشہ خانہ سے کافی چیزیں لے لی ہیں, بھر سکتے ہیں. مطلب ماشاءاللہ کر سکتے ہیں, پیسوں کی تو کوئی کمی نہیں ہے عمران خان صاحب کے پاس. انہوں نے ویسے بھی کیا کہتے ہیں اس کو, کرکٹ سے اور اس کے علاوہ کامنٹری کر کر کے عمران خان نے اتنے پیسے بنا لیے ہیں, اتنے پیسے بنا لیے ہیں جو ہم لوگوں نے ٹی وی پروگرام کر کے بھی اور ویلاگس کر کے نہیں بنائے. اور عمران خان صاحب نے اتنے پیسے بنا لیے ہیں ایک زمانے میں, پتہ نہیں کس زمانے کی بات ہے, کس سینچری کی بات ہے. میں تو شاید تب پیدا بھی نہیں ہوئی ہوں گی جب عمران خان صاحب کرکٹ کھیلا کرتے تھے یا کامنٹری کرتے تھے. آئی ڈونٹ ریممبر دیٹ. مطلب کرتے ہوں گے, کرتے تھے آف کورس, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ نہیں کرتے تھے, بٹ میں جنرلی بات کر رہی ہوں. تو پتہ نہیں وہ کیسی برکت کمائی ہوگی عمران خان صاحب کی جو ابھی تک چلے جا رہی ہے. کیونکہ ویسے تو عمران خان صاحب کوئی کام نہیں کرتے تھے, اور جب وزیر اعظم تھے تو ان کو تو 2 لاکھ روپیہ تنخواہ بھی کم لگتی تھی. وہ بھی کہتے تھے میری تنخواہ بڑھاؤ. مطلب 2 لاکھ کے اوپر بھی ان کی چیخیں نکل جاتی تھیں کہ میرے گھر کا خرچہ نہیں پورا ہو رہا. تو آپ وہ سوچیں جس بندے کی تنخواہ 25,000 ہے وہ کیسے گزارا کرتا ہوگا. تو عمران خان صاحب کو ابھی بھی کوئی ٹینشن نہیں ہے, وہ تو اپنے بل شل جمع کرا ہی لیں گے. لیکن انہوں نے نون لیگ کو ٹینشن, یہ پی ٹی آئی کو نے جو ہے وہ پی ٹی ایم کو ٹینشن دینے کا جو ہے وہ پورا بندوبست کر لیا. یہاں 170 ارب روپے ہونے اپروو, ٹھیک ہے, اور لگنے ہیں عوام پہ, لاگو ہونے ہیں ٹیکسز اس کے. وہاں سے عمران خان صاحب نے ایک اور تحریک کا آغاز کر دینا ہے.
महंगाई मुकाओ तहरीक, वो महंगाई जो उन्होंने खुद पैदा की है ना, मज़े की बात। अब बिल्कुल वैसे महंगाई का ब्लेम इन पर डाल देंगे जैसे इन्होंने रशिया का ब्लेम बाजवा साहब पर डाल दिया। मतलब इमरान खान साहब ये कहते हैं कि भाई मैं रशिया गया, और मैं असल में रशिया वेकेशन गुजारने थोड़ी ना गया था। इमरान खान साहब तो रशिया गए थे तेल लेने के लिए। मतलब अच्छा, अब आपने वो मुहावरतन नहीं कहना, वो जो स्लैंग में होता है, जाओ जी तेल लगाने जाओ, ऐसा नहीं, वो असल में तेल लेने गए थे रशिया। बट वो नहीं हो सका ना, बात नहीं बन सकी, क्योंकि इमरान खान साहब कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ने रशिया की मजम्मत कर दी। कहता मैं अभी पहुँचे, मतलब इमरान खान साहब पहुँचे, लैंड किए रशिया, वो वफ्त जा रहा था सूटेड बूटेड शलवार कमीज़ में, इमरान खान साहब काला चश्मा पहन के अभी ऐसे ऐसे रशिया के बड़ों से मिलने ही जा रहे थे, दरवाज़ा ऐसे ही खुला, वो ठक करके मजम्मत कर दी बाजवा साहब ने। मतलब डील ख़राब हो गई। उन्होंने तो यही कहा है कि जनरल बाजवा ने मुझे कहा कि तुम भी रूस की मजम्मत करो। और इमरान खान क्योंकि जनरल बाजवा से इतने मुतासिर थे, या मैं ये कहूँ कि इमरान खान साहब जनरल बाजवा से इतने डरते थे, बैंड बजी हुई थी इमरान खान की कि ये बंदा मुझे निकाल देगा वजारत उज़्मा की नौकरी से। इमरान खान को ये डर था कि जनरल बाजवा उनको वज़ीर आज़म की नौकरी से निकाल देगा, तो इसलिए इमरान खान साहब ने मजम्मत भी जनरल बाजवा के कहने पे की। आय मौसद के जाए, कितना मजबूर, कितना लाचार वज़ीर आज़म था यार भाई, मतलब ये तो टू मच ही हो गया। खैर जी, अगर फॉरेन पॉलिसी वज़ीर आज़म डिसाइड कर रहे थे उस वक्त के, जो कि इमरान खान साहब थे, और ठीक है अगर आप रशिया की फॉरेन पॉलिसी डिसाइड करना चाहते थे, और एक लम्हे के लिए मैं मान लूँ कि आपको नहीं पता था, आप तेल लेने गए थे और पीछे से मजम्मत आ गई और आपसे मजम्मत कराई गई, तो आपने वापस आ करके, अगेन मैं यही मुतालबा करूँगी, आपने जनरल बाजवा के ख़िलाफ़ एक्शन क्यों नहीं लिया? एक्शन लेते। लेकिन नहीं, असल में आप डरते थे, क्योंकि मुझे तो हुकूमत करनी है और मुझे अकेले रहना है इस सियासत के समंदर में, सबको अंदर करके, सब कंपटीशन को ख़त्म करके। और इमरान खान साहब ने ये जो डिज़ास्टर है रशिया वाला, इसका मलबा भी बाजवा साहब पर डाल दिया। मतलब कोई काम इमरान खान साहब ने गलत नहीं किया, कोई फैसला इमरान खान साहब ने गलत नहीं किया, कोई भी। आप कुछ भी पूछ लें, मतलब कल को इमरान खान साहब अगर आपको ये कहें तो आपने हैरान नहीं होना कि कल को इमरान खान साहब के मैं तो वज़ीर आज़म बनना ही नहीं चाहता था, मुझे जनरल बाजवा ने गन पॉइंट पे वज़ीर आज़म बनाया, तो आपने परेशान नहीं होना। आपको क्योंकि पता होना चाहिए कि इमरान खान साहब ऐसी बातें कर सकते हैं। वो कल को ये भी कह सकते हैं कि वो जो मेरी 27 साल ही हो गए ना, 22 साल स्ट्रगल तो मुंह से कहते थे, 4 साल जो है आप लगा लो हुकूमत की उन्होंने, अब लगभग 1 साल तो वैसे उनको अपोजिशन में भी हो गया, तो 27 साल ही हो गए। तो जो 27 साल की जो मेरी स्ट्रगल है, ये भी मुझे उस टाइम पर जो भी फ़ौज में जो भी आर्मी चीफ था, उन्होंने मुझे बोला था कि भाई सियासत में आ जाओ, हम तुम्हें वज़ीर आज़म बना देंगे, हम तुम्हारी पार्टी को सपोर्ट करते हैं। क्या कहेंगे इमरान खान साहब? कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं। रशिया इमरान खान ने नहीं किया, जनरल बाजवा ने किया। हुकूमत इमरान खान की अमेरिका ने नहीं गिराई, जनरल बाजवा ने गिराई। उनके कत्ल के दुश्मन कभी जरदारी बन जाते हैं, कभी ये क्या नाम है इसका, राना सनाउल्लाह साहब, कभी शहबाज शरीफ साहब, कभी फ़ौज पे डाल देते हैं। फ़ौज के अंदर से 2 अफसर, पता नहीं 2 हैं 3 हैं, मतलब पता नहीं कितने हैं, ये तो पता नहीं कितने बयान देते हैं, वो इनकी जान के ख़िलाफ़ हैं। मतलब कोई भी, यू नेम इट, आप कोई भी चीज़ उठा लें, कभी इमरान खान ने ये कहना है कि हाँ ये मैंने किया नहीं। वो हर जगह पे ब्लेम डालेंगे भाई, मतलब ब्लेम गेम तो ख़त्म है इमरान खान पे। जो इमरान खान की पूरी गेम है ना, वो है ही ब्लेम गेम। तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। आपसे अगले द बीनर सलीम शो में मुलाकात करते हैं।